पाकिस्तान के खूबसूरत शहर शेखुपुरा से कुछ फासले पर एक पुराना छोटा सा गांव था जिसे रोशन पिंड कहते थे। इस गांव की जिंदगी एक पुरानी और तैरती हुई नहर के इर्द गिर्द घूमती थी, क्योंकि नहर के आखिरी सिरे पर लकड़ियों का एक बहुत बड़ा टॉल था, जहां से गांव के लोग कश्ती पर सवार तो कभी पैदल उस पुराने टॉल से जाकर लकड़ी लेकर आया करते थे। गांव के जितने भी लकड़हारे थे वो दिन भर जो लकड़ी काटते उस स्टॉल पर जाकर महंगे दामों में बेच आते, जिसे गांव के लोग बादे अज़ां जाकर वहां से खरीदा करते थे। वो नहर हरी भरी और पानी से लहराती हुई थी, जिसके ऊपर अक्सर लोग शाम के वक्त जाकर बैठा करते थे। लेकिन नहर का वो सिरा जिस तरफ टॉल था, शाम होते ही बहुत वीरान और सुनसान हो जाता था, क्योंकि वहां पर दिन भर जितना मंजर दिलकश होता, शाम ढलते ही बहुत वीरान और बेहद सुनसान हो जाता। सुनसान होने के साथ साथ इतना पुरसरार हो जाता कि वो दिन वाली नहर का हिस्सा ही ना लगता। नहर के उन घने दरख्तों के नीचे रात के वक्त काले रंग की बिल्लियां नमूदार होते। वो बिल्लियां दिन भर कहाँ छुपी रहती कोई नहीं जानता, लेकिन दरख्तों के आसपास काले रंग की बिल्लियां रात होते ही नमूदार हो जाती, जिनकी चमकती हुई आंखें और काले वजूद उस हिस्से को और भी ज्यादा वीरान और सुनसान कर देते। बहुत से लोग कहते कि कोई पता नहीं कि रात के वक्त टॉल के करीब इतनी ज्यादा काली बिल्लियां क्यों होती हैं, जिस पर अक्सर लोग ये कहते थे कि जहां पर भी टॉल वगैरह होते हैं वहां पर अक्सर बिल्लियां अपने घर बना लिया करती हैं, तो शायद ये बिल्लियां भी लकड़ी के टॉल की तरफ से ही आती होंगी। लेकिन कोई भी उन बिल्लियों की हकीकत से अभी वाकिफ नहीं था। इसी तरह से वक्त गुजरता गया। गांव के सभी लोग नहर से सफर करते और वहां पर जाकर लकड़ियां लेकर आ जाते। अगर कभी पैदल चले भी जाया करते तो वापसी पर कश्ती का सहारा ही लेना पड़ता, क्योंकि वापसी पर लकड़ियों का इतना बोझ वो उठाकर नहीं आ सकते थे। वहां पर गांव में एक तजर्बेकार मल्लाह था जिसका नाम मौला बख्श था। वो उस गांव का एक पुराना मल्लाह था जिसने अपनी पूरी जिंदगी उसी नहर में कश्ती चलाते गुजार दी। बहुत से लोगों की वहां पर टाल पर लेकर जाना, कभी कभार दूसरे गांव के किनारों पर लेकर जाना, फिर वहां से उनको वापस लेकर आना, इसी गिर्द उसकी जिंदगी की रूटीन चल रही थी। बहुत से मुसाफिर भी उसकी कश्ती पर सवार होकर नहर की सैर किया करते। बहुत से लोग लुत्फ अंदोज होते जब वो उसकी कश्ती में सवार होकर नहर में सफर करते। उसकी यही तो जिंदगी थी और वो अपनी इस जिंदगी में बहुत ज्यादा खुश था। मौला बख्श भी अक्सर गांव के लोगों को बताया करता था कि जो ही शाम ढलती है, सूरज गरूब होता है और नहर पर अंधेरा छाता है, तो टॉल वाली साइड से मुझे बहुत ज्यादा बिल्लियों की आवाज आती है। कभी वो बिल्लियां लड़ती हैं, कभी हुर्राती हैं, कभी बहुत शोर मचाती हैं। मैंने कई बार अपनी कश्ती के साथ साथ बहुत सी काले रंग की बिल्लियों को भागते भी देखा है। पता नहीं ये बिल्लियों का क्या मामला है, और हैरत की बात तो ये है कि सभी काले रंग की बिल्लियां हैं। यहाँ तक कि नहर का वो हिस्सा बिल्लियों वाला हिस्सा मशहूर हो गया। गांव के सभी लोगों की जुबान पर उस हिस्से को लेके यही लफ्ज आता, बिल्लियों वाला हिस्सा, और फिर उसके आगे लकड़ी का टॉल। जब टॉल के मालिक से पूछा जाता तो वो हमेशा ये कहता कि यहाँ पर तो कभी कोई बिल्ली दिखाई नहीं देती। हाँ, शाम के बाद टॉल से थोड़ा दूर जो नहर का हिस्सा है, उन दरख्तों के नीचे से बहुत सी बिल्लियों की आवाजें आती हैं, हमने भी देखी है। लेकिन टॉल के पास तो बहुत कम बिल्लियां नजर आती हैं, जिस पर यह चीज और भी हैरत ज़दा हो जाती। हालांकि नहर के ऊपर बहुत से बड़े बड़े कुत्ते भी भागते थे रात के वक्त, वो भी दिखाई देते थे, वो भी भौंकते थे, लेकिन वो उन बिल्लियों की तरफ जाते ही नहीं थे, जबकि कुत्तों को बिल्लियों का बहुत दरीना दुश्मन माना जाता है और कुत्तों के ग्रुप जो है वो मिलकर जाते हैं और बिल्लियों को नोच नोच कर खाते हैं। लेकिन ये वो कुत्ते थे जो इन बिल्लियों के करीब तो जाते ही नहीं थे, बल्कि दूर से खड़े होकर उन पर भौंकते जरूर थे। इधर से कुत्ते भौंकते तो उधर से बिल्लियां भी बोल बोलकर जवाब देती।
ایسے لگتا کہ وہ اپنی ہی زبانوں میں ایک دوسرے سے لڑائیاں کر رہے ہیں یا باتیں کر رہے ہیں، جیسے ان لوگوں نے اپنے اپنے حصے بانٹے ہوئے ہوں کہ تم یہاں نہیں آؤ گے اور ہم وہاں نہیں آئیں گے۔ پھر گاؤں میں کچھ عجیب و غریب معاملات شروع ہو گئے۔ گاؤں میں اکثر شام کے بعد جو لوگ ٹال کے قریب جاتے تھے ان کی طبیعت خراب ہونے لگ گئی۔ کچھ کے کندھے بھاری ہو جاتے، کچھ کے سر بھاری ہو جاتے، اور کچھ یہ کہتے کہ ہمیں گھر جا کر نیند نہیں آتی، ایسے لگتا ہے کہ کوئی پرسرار وجود ڈرا رہے ہیں۔ یہاں تک کہ ایک دو لوگوں نے تو یہ بھی شکایت کی کہ ایک شام کو جب ہم لوگ ٹال سے لکڑی لے کر آ رہے تھے، ہم لوگ سائیکل پر رکھ کے اپنی لکڑی لے کر جب بلیوں والے حصے کے پاس سے گزرے تو ہمارے پیچھے 2 کالے رنگ کی بلیاں لگ گئیں جو پورا راستہ عبور کر کے ہمارے گھر تک آئیں، اور وہ بلیاں ہم لوگوں کی گھروں کی دیواروں پر بیٹھ کر رات کے وقت بولتی تھیں۔ جیسے ہی ہم لوگ ان کو ڈرانے اور بھگانے کی کوشش کرتے تھے، نہ وہ ڈرتی تھی نہ ہی بھاگتی تھی، بلکہ ہم لوگوں کو درختوں میں سے جھانک جھانک کر یوں دیکھتی تھی جس طرح سے کوئی انسان یا کوئی عورت جھانک رہی ہوتی ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ شاید ان لوگوں کا وہم ہے، بھلا کوئی بلیاں ان کے پیچھے کیوں آئیں گی؟ ہو سکتا ہے کہ عام جیسے بلیاں ہوتی ہیں علاقے کی، محلے کی، وہی ہوں گی جو گلیوں میں چھتوں پر پائی جاتی ہیں، لیکن کالے رنگ کی ہی بلیاں کیوں؟ وقت گزرتا گیا۔ ایک رات مولا بخش دن بھر نہر میں کشتی چلا چلا کر شام کو جب اپنے گھر پہنچا تو پتا چلا گھر میں کھانا بنانے کے لیے کوئی لکڑی موجود نہیں تھی۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہوا کہ اگر اس ٹائم ہم کسی ہمسائے سے لکڑی لے بھی لیں گے تو صبح تو پھر بھی لانی پڑے گی۔ تو اس نے کہا کہ چل مولا بخش، اب تجھے ایک بار پھر سے لکڑی کے ٹال پر جانا پڑے گا۔ اس نے اپنی لالٹین اٹھائی اور اپنی بیوی سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ تم کھانے کا سامان تیار رکھو، میں لکڑی لے کر آتا ہوں۔ اس کی بیوی نے کہا کہ کھانے کا سارا سامان تیار ہے، بس آپ جا کر لکڑی لے آؤ۔ مولا بخش چپ چاپ گاؤں کی ان ویران گلیوں سے ہوتا ہوا نہر کی طرف رواں دواں تھا۔ مٹی کے پرانے مکانوں کو کراس کرتا ہوا وہ کچے راستے پر جیسے ہی نہر کے کنارے پہنچا جہاں پر ایک درخت کے ساتھ وہ اپنی کشتی باندھا کرتا تھا، اپنی کشتی کھول کر جو ہی اس نے کشتی چلانا شروع کی، پانی میں اپنے چپو چلائے تو کشتی کا سفر شروع ہو گیا۔ لیکن فرق اتنا تھا کہ آج مولا بخش بالکل اکیلا تھا، کوئی مسافر یا کوئی سواری اس کے ساتھ نہیں تھی۔ اب وہ تیزی سے نہر کی طرف بڑھتا ہی جا رہا تھا، ٹال کی طرف جا رہا تھا۔ تبھی بلیوں والا حصہ شروع ہو گیا۔ مولا بخش کی نظر پڑی تو نہر کے درخت کے نیچے بہت سی بلیاں تھیں۔ کوئی درخت کے اوپر چڑھ کر چھلانگ لگا رہی تھی، کوئی درخت کے نیچے بیٹھی تھی، کوئی بھاگ رہی تھی۔ مولا بخش بہت حیران ہوا۔ تبھی بلیوں نے بہت ڈراؤنی آوازوں میں رونا شروع کر دیا۔ بلیوں کی رونے کی آوازیں رات کے اس منظر کو اور بھی زیادہ پرسرار بنا رہی تھیں۔ سب کے دل بہت زیادہ تیزی سے دھڑک رہے تھے۔ مولا بخش کا دل بہت تیزی سے دھڑکنے لگا کہ یہ بلیاں کیوں رونے لگی ہیں؟ بلیوں کا رونا تو ٹھیک نہیں مانا جاتا، یا خدا خیر۔ جیسے مولا بخش آگے بڑھا تو اس کے کانوں کے ساتھ ایک آواز ٹکرائی۔ آواز ایسی تھی، مولا بخش مجھے کہیں لے جاؤ۔ دوبارہ سے آواز آئی، مولا بخش تو ادھر۔ مولا بخش نے ڈرتے ڈرتے دھڑکتے دل کے ساتھ جب وہ آواز سنی تو اس کا دل بہت زور سے دھڑکنے لگا کہ یہاں پر اس ٹائم کون ہو سکتا ہے۔ اس نے اپنے دل کی دھڑکنوں کو مضبوط کیا اور اس آواز کے سمت میں دیکھنے لگا۔ وہاں کالے بلیوں کے جھنڈ میں اسے ایک وجود بیٹھا ہوا نظر آیا جو ایک عورت کا وجود تھا۔ وہ کالے سیاہ لباس میں تھی جس کی آنکھیں انگاروں کی طرح دہک رہی تھیں اور چہرہ اتنا ہیبت ناک تھا جس کو دیکھ کر مولا بخش کو یہ لگا کہ شاید یہ اس کی آخری سانسیں ہی ہیں۔ اس کے ہونٹ اتنے بدنما اور موٹے تھے جیسے خون سے بھرے ہوئے ہوں، اور چہرے کے اوپر کٹے پھٹے چوٹ کے نشان۔ تبھی اس نے پھر سے کہا، مولا بخش مجھے بھی ساتھ لے جاؤ۔ اس کے ساتھ ہی اس کی ایک بہت بھیانک ہنسی گونجی جس نے ماحول کو اور بھی دہشت ناک بنا دیا۔ مولا بخش کی روح تو پوری طرح سے خشک ہو چکی تھی۔ اس کا ہاتھ کشتی کے چپو پر جم گیا، وہ اپنی جگہ سے ہل بھی نہیں پا رہا تھا۔ اس خوفناک عورت نے مولا بخش کو دیکھا اور پھر ایک خون جما دینے والی ہنسی ہنسی
जो नहर के पानी में गूंज उठी। वो हंसी इतनी डरावनी थी कि मौला बख्श को लगा जैसे उसके कान फट जाएंगे, और फिर वो एक लम्हे के लिए खौफ के मारे उसने अपनी आंखें बंद कर ली। जो ही आंखें खोली तो वो औरत और काली बिल्लियां गायब हो गई थीं। कहीं कुछ भी नहीं था, ना वो बिल्लियां, ना वो भयानक औरत, और ना ही उसका वो दिल दहला देने वाला कहका। मौला बख्श बहुत डर गया। उसमें इतनी हिम्मत और सकत बाकी नहीं थी कि वो आगे टॉल तक जाता। उसने फौरन से अपनी कश्ती पानी में वापस मोड़ी और आखिरी सिरे पर पहुंच गया जहां पर अपनी कश्ती बांधता था। अपनी कश्ती को वहां पर बांधकर मौला बख्श पीछे मुड़े बिना तेजी से भागता हुआ अपने घर की तरफ आ रहा था। उसके कदम इतने भारी थे कि उसका साथ नहीं दे रहे थे। उसे अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये सब क्या था। वो भयानक औरत कौन थी और वो काली बिल्लियां कैसे गायब हो गईं? मौला बख्श ने तेजी से जाकर अपने घर का दरवाजा खटखटाना शुरू कर दिया। उसकी बीवी ने कहा कि क्या हो गया, दरवाजा तोड़ दोगे? मौला बख्श ने दरवाजा खोलकर कहा कि जल्दी अंदर चलो। दरवाजा बंद किया तो वो कांप रहा था। उसकी बीवी ने कहा कि क्या हो गया, तुम्हारे पीछे कौन लगा है जो तुम इतना डरे हुए हो? तुम तो लकड़ी लेने गए थे, फिर क्या हो गया? जिस पर मौला बख्श ने कहा कि चुप कर जाओ, अभी मैं कुछ नहीं बता सकता, मुझे पानी का एक गिलास दो। जैसे ही उसकी बीवी पानी लेकर आई, वो पानी के 3-4 गिलास पी गया। उसकी बीवी हैरत ज़दा नजरों से उसे देख रही थी। तभी उसने पूछा कि मुझे कुछ बताओ तो सही, तुम्हें क्या हुआ है? जिस पर मौला बख्श ने उसको नहर में होने वाला सारा किस्सा बताया। उसकी बीवी बहुत ज्यादा डर गई। तभी उनके घर के दरवाजे के ऊपर दस्तक होने लगी। दस्तक इतनी भयानक थी कि मौला बख्श की चीख निकल गई और उसने कहा कि दरवाजा मत खोलना, दरवाजा मत खोलना, पता नहीं बाहर कौन है। पूरा गांव खाली है, गांव में जैसे सभी लोग अपने घरों में है। कोई गली ऐसी नहीं है कि जहां पर कोई एक इंसान भी हो। उसकी बीवी ने डरते डरते पूछा कि बाहर कौन है? एक औरत की आवाज आई। मौला बख्श से कहो कि नहर में जाना है, मुझे कश्ती पर दूसरे सिरे पर ले जाए। मौला बख्श की बीवी बहुत डर गई। दोबारा से दरवाजे पर दस्तक हुई और वही औरत मौला बख्श को पुकार रही थी। मौला बख्श बहुत डर गया और आयतुल कुर्सी पढ़ने लगा तो वह दस्तक की आवाज आना बंद हो गई। वो रात उन दोनों मियाँ बीवी ने बहुत डर के गुजारी। रात भर वो अल्लाह का जिक्र अस्कार करते रहे। उनकी भूख उनके खौफ में खत्म हो चुकी थी। वो ये भी भूल चुके थे कि वो रात भर से भूखे हैं। जैसे ही सुबह हुई तो मौला बख्श ने अपना किस्सा पूरे गांव वालों को सुनाया। जो ही गांव वालों ने सारी कहानी सुनी वो बहुत डर गए। वो सब खौफजदा थे कि ये क्या, गांव का मलाह क्या बात कर रहा है। तभी ये बात एक बुजुर्ग तक पहुंची। वो उसी गांव में रहते थे। भूत प्रेत और जिन्नात के साए और आसेब को बाखूबी जांच लेते थे, बाखूबी वाकिफ थे। तभी वो भी मौला बख्श के दरवाजे पर आए और आकर वहां पर खड़े होकर कुछ पढ़ाई करने लगे। मौला बख्श उनसे मुखातिब होने लगा तो उन्होंने रोक दिया और कहा कि कल रात यहाँ पर एक पिछल पैरी आई थी, उसकी बदबू अभी भी यहाँ पर रची हुई है। वो गांव की हदूद तक आ चुकी है। उसका बसेरा नहर के उस आखिरी सिरे पर है जिसके आगे लकड़ियों का टॉल है, और वो मखसूस दिनों में ही सिर्फ जाहिर होती है। कल अमावस की रात थी, इसलिए उसने अपना आप जाहिर किया। मौला बख्श दोबारा कभी भी रात के उस पहर में, अमावस की रातों में उस तरफ मत जाना, वरना वो तुम्हें जान से मार देगी। वो काली बिल्ली जो है वो उसी के रूप है। वो जितने चाहे रूप धार सकती है, वो जितने चाहे वजूद बना सकती है। वो एक भयानक पिछल पैरी है जिसका बसेरा उन मखसूस 3 दरख्तों के ऊपर है। वो बुजुर्ग वहां से चले गए। उन्होंने गांव वालों को सख्ती से मना किया कि कोई भी मगरिब के बाद लकड़ी के टॉल की तरफ नहीं जाएगा। बाद साहब पता चला कि लकड़ी का टॉल मगरिब तक बंद हो जाता था, क्योंकि वहां पर भी जो मुलाजिम काम करते थे उनका ये कहना था कि हमें नहर की तरफ से खौफनाक आवाजें सुनाई देती हैं। एक औरत हमें पुकारती है, आवाजें देती है, पाँव में पायल पहने छन छन करती, कभी कभी तो वो टॉल के पास तक आती है और ऐसे लगता है कि जैसे
رات بھر یہاں پر گشت کر رہی ہو، لیکن جب ہم لوگ کی آنکھ کھلتی ہے اور ہم لوگ جھانک کر دیکھنے لگتے ہیں تو وہاں پر کوئی بھی نہیں ہوتا۔ اس خوف سے ٹال بھی جلدی بند ہونے لگا اور لوگ صرف دن کی روشنی میں ہی جا کر وہاں سے لکڑی لے کر آیا کرتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ اس کا بسیرا ٹال تک ہونے لگا۔ وہاں پر بھی ایک دو ملازموں کے اوپر اس نے حملہ کرنے کی کوشش کی۔ وہ ملازم وہاں پر سو رہے تھے۔ رات کا پچھلا پہر تھا جب ان لوگوں کی چارپائیوں کو کسی بھاری مخلوق نے پلٹ دیا اور ان کو بہت مارا۔ جب ان لوگوں نے دیکھا تو وہ ایک بھیانک وجود تھا جو عورت کے روپ میں تھی اور ان کو جان سے مارنے کے بارے میں بار بار کہہ رہی تھی۔ جیسے کیسے کر کے وہ اپنی جان بچا کر وہاں سے بھاگے۔ ان کے دلوں میں اتنا خوف آیا کہ انہوں نے ٹال پر کام کرنا ہی چھوڑ دیا۔ آہستہ آہستہ وہ ٹال بالکل ویران ہو گیا۔ بالآخر وہ بند ہو گیا۔ ٹال کا مالک بھی بیمار رہنے لگا اور اس نے لکڑیوں کا وہ ٹال بند کر دیا۔ اب گاؤں میں جتنے بھی لکڑہارے تھے وہ لکڑیاں کاٹ کر لاتے تو لوگ ان سے ہی لکڑی خرید لیتے۔ گاؤں کا مخصوص کوئی بھی ٹال نہیں رہا، صرف اور صرف اس پچھل پیری کے ڈر سے۔ نہر کا وہ آخری سرا مشہور ہو گیا کہ وہ پچھل پیری کا علاقہ ہے۔ شام کے بعد کوئی بھولا بھٹکا مسافر یا مہمان اگر نہر پر چلا جاتا تو اس کو نہر کے اس حصے کی طرف سے کسی عورت کی آوازیں سنائی دیتی اور یوں لگتا کوئی اندھیرے میں دور کھڑا انہیں پکار رہا ہے۔ جیسے وہ اس آواز پر غور کرتے تو وہاں پر کچھ بھی نہ ہوتا سوائے اندھیرے اور ویرانے کے۔ وہ لوگ ڈر کے وہاں سے واپس آ جاتے۔ یہ اس گاؤں کی اس پرسرار نہر کے حصے کی کہانی تھی جسے آپ لوگ سن رہے تھے۔ کہانی پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈ اینڈ فیملی میں بھی شیئر کیا کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ مجھے چاہیے۔